इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं सबसे पहले डॉक्टर ज़ैदी आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे मौका दिया इस मुल्क की फ्यूचर के सामने अपना प्रोग्राम रखने का, इनसे बातचीत करने का, तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। डॉक्टर अरसलान, आपका भी कि आपने ये ऑर्गेनाइज किया आज इवेंट। थोड़ा आप आराम से बैठ जाएं ताकि आप मेरी बात सुन सकें, क्योंकि आप आदी नहीं है ऐसी बातें सुनने के लिए जो आज मैं आपके सामने करूंगा। पहले तो मैं टेक्नोलॉजी की तरफ आ जाऊं। जिस तरह अभी डॉक्टर अरसलान ने बात की, फ्यूचर टेक्नोलॉजी का है, और बदकिस्मती से हमने जिधर इंसेंटिवाइज करना था अपने मुल्क को, अपनी इंडस्ट्री को, अपनी आईटी की इंडस्ट्री को, अपने यूथ को, उनको टेक्निकल स्किल्स दिलवाने थे आईटी के, बदकिस्मती से हमने 20 साल ज़ाया किए। हिंदुस्तान इन 20 सालों के अंदर, 20 साल पहले हिंदुस्तान की आईटी एक्सपोर्ट 1 अरब थी, आज उनकी 140 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है। तो अब जरा मैं आपको पर्सपेक्टिव देना चाहता हूं कि हमारी टोटल एक्सपोर्ट्स और हमारे ज़माने में एक रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स हुई हैं 32 अरब डॉलर की। 32 अरब डॉलर रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स थी पाकिस्तान की। और जब आप इसको ये देखें कि हिंदुस्तान की सिर्फ आईटी की एक्सपोर्ट 140 अरब है, तो ये सोच लें कि हमने ये जो 20 साल इतने ज़ाया किए, इसमें अगर हमने अभी स्टेप्स लिए थे अपनी आईटी एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए, तो हमारा दूसरे साल में हमारी 35% एक्सपोर्ट बढ़ी, तीसरे साल में 45%, और जो आखिरी साल था उसमें 75% हमारी आईटी एक्सपोर्ट्स बढ़ी। हमने इंसेंटिवाइज किया, हमने स्पेशल आईटी जोन्स शुरू की जिसके अंदर टैक्स इंसेंटिव्स दिए। मैं ये इसलिए आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूं क्योंकि अभी मैंने आपसे और भी बातें करनी है। मुझे लग रहा है इतना ज्यादा आपको आईटी के अंदर इंटरेस्ट नहीं है जितना होना चाहिए। फ्यूचर आईटी है, टेक्नोलॉजी की फ्यूचर है। अभी इसने अरसलान ने आपको कहा कि एक छोटी सी आईटी कंपनी ने 20 अरब डॉलर की अपनी आईटी की कंपनी बेची है। छोटी सी कंपनी आईटी के अंदर 30 साल की कम से नौजवान अपनी कंपनीज बनाते हैं और बिलियनर्स बन जाते हैं। तो ये दुनिया इस तरफ जा रही है, और हमारी अब पूरी कोशिश थी हमारी गवर्नमेंट की, और इंशाल्लाह जब भी आगे आएगी, कि हमारा पूरा ही एम्फेसिस स्टार्टअप्स को, कैसे हमने आईटी स्टार्टअप्स को इंसेंटिवाइज करना है, उनके लिए जीरो टैक्सेशन, हमारी आईटी कंपनीज के लिए जीरो टैक्सेशन, हमारा जो फ्रीलांसर्स हैं उनको 100% हमने कैपिटल गेन्स टैक्स माफ कर देना है ताकि वो काम करें, इंसेंटिवाइज हो। लेकिन मैं क्योंकि बड़ी देर के बाद गवर्नमेंट कॉलेज आया हूं, मैं ये चाहता हूं कि अब आप गौर से मेरी बातें सुने, क्योंकि इंसान और जानवर में फर्क क्या है। इंसान और जानवर में क्या फर्क है? दो बहुत बड़े फर्क हैं। मैं पहले तो एक एरिस्टोटल ने 2500 साल पहले एक बात कही। ये गवर्नमेंट कॉलेज गौर से मेरी बात सुनना। 2500 साल पहले उसने बात की कि अगर एक माशरे में
ظلم اور ناانصافی ہے. اگر معاشرے میں ظلم اور ناانصافی ہے، سارے معاشرے کے لوگ اس کے خلاف کھڑے ہوں گے، آواز بلند کریں گے، یعنی سیاست میں آئیں گے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. لیکن دو طبقے ظلم اور ناانصافی کا مقابلہ نہیں کریں گے. نمبر ون جو بزدل ہیں، جو ڈرتے ہیں کہ ہم یہ طاقتور ظالم کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ ہمارے پر ظلم کرے گا. کوفہ کے لوگ، ان کو پتا تھا کہ حضرت امام حسین سچ پہ کھڑے ہیں، ان کو پتا تھا وہ رائے حق پہ ہیں، لیکن کوفہ کے لوگوں نے یزید کے ظلم سے ڈر کے حضرت امام حسین کی مدد نہیں کی. اور اسلام کی تاریخ کا سب سے بڑی ٹریجڈی تھی جو ثانیہ تھا وہ ہونے دیا، اور ہمیشہ پچھتائے. تو ایک تو بزدل ظلم کا مقابلہ نہیں کرتے، اور دوسرے خود غرض. اگر میں سمجھ رہا ہوں میری زندگی بڑی آسان ہے، میرے پہ سب کچھ ہے اور میرے معاشرے پہ ظلم ہو رہا ہے، لیکن میں کہوں کہ میری زندگی میں کیا فرق پڑے گا، میں تو انجوائے کر رہا ہوں، میری زندگی آسان ہے. یہ سب سے بڑا پرابلم پاکستان کی ایلیٹ کا ہے کہ ہماری ایلیٹ، کیونکہ وہ کمفرٹیبل ہے، آسان زندگی ہے، نوکر ہیں. آپ انگلینڈ، یورپ وہاں جا کے کام کریں، نوکر نہیں، نوکر کو شاید ہی کوئی افورڈ کر سکتا ہے. یہ آسان زندگی ہے. تو وہ سوچتے ہیں کہ ہم کیوں ظالم کا مقابلہ کریں، اور اس طرح ایک معاشرہ غلام بن جاتا ہے. ظلم کے غلام بن جاتے ہیں، خوف کے غلام بن جاتے ہیں. اور جو ایک مسلمان دعویٰ کرتا ہے لا الہ الا اللہ، اللہ تیرے سوا کوئی خدا نہیں، یہ جو خوف کا خدا ہے، یہ جو بت ہے، یہ سب سے خوفناک بت ہے. اس کے سامنے جب ایک انسان جھکتا ہے، میری نظر میں وہ شرک کرتا ہے. جب وہ ظلم کے سامنے اپنی آواز بلند نہیں کرتا، تو اسی لیے اللہ نے ہمارے اوپر جہاد فرض کیا ہے. جہاد کیا ہے؟ ظلم کا مقابلہ کرنا، ناانصافی کے سامنے کھڑے ہونا. جب آپ جہاد مطلب ظلم کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، ظلم ختم کر دیتے ہیں. اب یہاں کیا ہوا ہے پاکستان میں؟ ایک امریکن انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو، وہ پاکستانی کے ایمبیسڈر اسد مجید، زبردست ایمبیسڈر ہمارا واشنگٹن میں، اس کو بلاتا ہے، ان سے میٹنگ کرتا ہے. 7 مارچ کو اس سے میٹنگ کر کے کہتا ہے کہ اگر آپ نے عمران خان کو پرائم منسٹرشپ سے نہ ہٹایا تو پاکستان کو بڑا کانسیکوینسز ہوں گے پاکستان کے لیے. اگر آپ نے اس کو ہٹا دیا، اور کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر آپ چیری بلاسم کو لے آئیں گے، یعنی جس کی اسپیشیلٹی ہے بوٹ پالش کرنا، تو پھر کیا ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے؟